पाकिस्तान लूज कर रहा है on an average 1000 jobs a day. आनवर साहब, ये जो वर्क वीजा मुअत्तल किया है यूएई ने पाकिस्तानियों का, इसके हवाले से सबसे पहले बताइए कि ये कितना पाकिस्तान के लिए, इसके क्या असरात होंगे और ये कितना पाकिस्तान के लिए तकलीफ दे या मुश्किल हो सकता है? इस पे मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ जी कि पाकिस्तान लूज कर रहा है ऑन एन एवरेज 1000 जॉब्स अ डे. ये जितना डिले होगा 18 तारीख से और जब ये रिस्टोर होगा जो वीज़ा वर्क वीज़ा पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान विल लूज 1000 जॉब्स अ डे. ये एवरेज है जो हमने निकाली है. मैं ये समझता हूँ कि अब कल की बात है कि हमारे SAPM ने बात की थी यूएई के HR मिनिस्टर के साथ इसी इशू के ऊपर, और उन्होंने ये कहा SAPM को कि बैन नहीं है, बट अनफॉर्चुनेटली दैट इज़ नॉट ट्रू. बैन है. इसकी वजह ही आप इससे भी आप अंदाज़ा करें कि एक प्राइवेट चैनल ने फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी साहब को इंटरव्यू किया था कल. उन्होंने ये एडमिट किया है कि बैन है और वो ये कह रहे हैं कि जी हम कुछ प्रोटोकॉल्स चेंज कर रहे हैं. तो मैं ये समझता हूँ कि HR मिनिस्टर UAE के उन्होंने बात सही नहीं बताई हमारे SAPM को. तो मैं ये कहना चाहता हूँ प्राइम मिनिस्टर साहब को कि मेहरबानी करके प्लीज़ आप इसको टेकअप करें रूलर ऑफ अबू धाबी से और रूलर ऑफ UAE से अपने लेवल पे. ये मिनिस्ट्रियल लेवल पे ये मामला रिजॉल्व नहीं होगा. ये जो इशू है दिस इज़ नॉट कोविड रिलेटेड और दिस इज़ नॉट सिक्योरिटी रिलेटेड. ये कोई डिप्लोमेटिक रिलेटेड इशू है विच नीड्स टू बी रिजॉल्व किसी ना किसी तरीके से, क्योंकि इसका बेनिफिशियरी जो है वो इंडिया है. क्योंकि ये जैसे मैंने आपको कहा 1000 जॉब्स अ डे, ये सारी जॉब्स ट्रांसफर हो रही हैं, डाइवर्ट हो रही हैं टू इंडिया, और हमें इसका बहुत सख्त नुकसान होगा. हमारा मार्केट लॉस होगा, और मार्केट लॉस होगा इसका मतलब ये है कि हमारी होम रेमिटेंसेस बड़ी सीरियसली इफेक्ट होंगी. और मैं इससे ज़्यादा कंसर्न्ड हूँ कि हमारी अगर होम रेमिटेंस इफेक्ट होगी, यहाँ पे गवर्नमेंट पे बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ेगा. $3.5-4 बिलियन साल का आता है UAE से, और इस वक्त वहाँ पे कोई तकरीबन 12 लाख पाकिस्तानी काम कर रहे हैं. और मैंने यहाँ तक भी बात सुनी है कि जिनके वीज़ाज एक्सपायर हो रहे हैं, जो वहाँ काम कर रहे हैं, उनको रिन्यूअल में बड़ी दिक्कत हो रही है. तो मैं ये समझता हूँ कि दिस नीड्स वेरी वेरी अर्जेंट अटेंशन ऑफ द गवर्नमेंट एंड इन पर्टिकुलर द प्राइम मिनिस्टर. This is what I have to say. इतनी सीरियसनेस है इस इशू के ऊपर. अच्छा बेग साहब, इसका तो ये मतलब है कि पाकिस्तान हर साल तकरीबन 3 लाख कभी कुछ ज़्यादा कभी कुछ कम यहाँ से मैन पावर जाती है UAE. तो इसके फिर पाकिस्तान के लिए माली मुज़मरात क्या होंगे? देखें जी, जैसे मैंने आपको बताया कि 4 बिलियन के करीब साल का रेमिटेंस है. ये जॉब लॉस का मतलब ये है, एक बात आप अंडरस्टैंड करें कि जो पाकिस्तानी वर्कर पाकिस्तान से जाता है 75% ऑफ दैट वर्क फोर्स इज़ फ्रॉम पंजाब से 75% जाता है. और अगर खुदा ना खास्ता ये जॉब लॉसेस होना शुरू हुई, अभी UAE ने शुरू की है, कल को खुदा ना खास्ता सऊदी अरेबिया ने शुरू कर दिया, तो एक बहुत बड़ा बहरान आ सकता है. आपको मालूम होना चाहिए कि पाकिस्तान की होम रेमिटेंसेस GCC से $10 बिलियन है, और अगर वो इफेक्ट हुई तो फिर तो बहुत ज़्यादा हालात ख़राब होंगे. और स्पेशली अगर नौकरियां नहीं मिलेंगी, पाकिस्तान में इतनी नौकरियां नहीं है देने के लिए, क्योंकि UAE कोई एवरेज 2-2.5 लाख बंदा साल का जाता है, सऊदी अरेबिया कोई 3.5-4 लाख बंदा जाता है. तो अगर ये जॉब्स कहीं कट गई तो हमारे पास लोकली पंजाब में इन पर्टिकुलर और 20-25% जाता है KP से, हमारे इंटरनल इश्यूज बहुत हो जाएंगे, क्राइम रेट बढ़ जाएगा, इकोनॉमिक का इश्यूज बहुत आएंगे, बहुत मसले आएंगे पाकिस्तान के अंदर. तो मैं ये समझता हूँ हर काम को छोड़ें प्राइम मिनिस्टर साहब, और मेहरबानी करके पहली फुर्सत में
ذرا جا کے ایک ٹرپ لگائیں اور اس کو ریزالو کروائیں, بیکاز آئی فیل دس از آر بریڈ اینڈ بٹر. اور یہ بہت ہی ایسی چال چلیے کہ آپ پاکستان کو یہ لوگ چوک کر رہے ہیں یہ بین لگا کے. بیگ صاحب آپ نے ابھی کہا کہ یہ ایشو جو ہے یہ کووڈ ریلیٹڈ نہیں ہے, تو پھر اصل وجہ کیا ہے اس بین کی, کیونکہ متاثرہ ممالک میں تو ترکی اور ایران بھی شامل ہیں. دیکھیں جی, امپلائمنٹ ٹرکی سے بندہ نہیں آتا, ایران سے بندہ نہیں آتا, افغانستان پہ 5 سال کی بین ہے, ان کی بین بیسکلی ہے وزٹ ویزا کے اوپر, اور پاکستان کو اس لسٹ میں ڈال کے اور ایک لفظ امپلائمنٹ کا استعمال کیا امپریشن یہ دینے کے لیے کہ یہ 12 ملک سے وزٹ اینڈ امپلائمنٹ بند ہے. وہ بیسکلی وزٹ ویزا کے لیے انہوں نے بند کیا ہوا ہے فار واٹ ایور ریزن, بٹ امپلائمنٹ میں ابھی بھی کہتا ہوں یہ پاکستان اسپیسیفک ہے, اور لسٹ میں ڈالا اس طریقے سے کہ بھئی لوگ یہ سمجھیں کہ جی یہ 12 کنٹریز کے اوپر انہوں نے بین لگا ہوا ہے. نو سر, وہاں سے ورک فورس نہیں جاتی. عراق سے کہاں سے ورک فورس جائے گی وہاں پہ, لیبیا سے کیسے ورک فورس جائے گی وہاں پہ, سیریا سے ورک فورس کیسے جائے گی, کیونکہ وہ تو وار زونز ہیں. دی اونلی کنٹری وچ تھوڑے بہت لوگ آتے ہیں لیبنان سے, اور لیبنان بھی ابھی بہت بری حالات کے اندر ہے جیسے سب کو معلوم ہے. تو یہ بیسکلی اٹس پاکستان اسپیسیفک ایز فار ایز ورک ویزاز آر کنسرن. اچھا بیگ صاحب, یہ تو پاکستان کی سفارتکاری کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج پیدا ہو گیا ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس میں وزارت خارجہ اور دوسری متعلقہ وزارتیں ان کی کچھ سستی نااہلی بھی اس میں شامل ہے؟ دیکھیں جی, میں تو اس معاملے میں کئی سالوں سے چلا رہا ہوں. میں نواز شریف صاحب کو ذاتی طور پہ کہا, اس وقت مودی صاحب ٹرپ لگا رہے تھے یو اے ای, قطر, سعودی عربیہ, اور انہوں نے مین پاور کے پروٹوکول سائن کیے ہیں. ہم نے آج تک مین پاور کے کوئی پروٹوکول سائن نہیں کیے ہوئے, اور میں نے کہتا رہا ان کو ذاتی طور پہ, میں نے کہا کہ مہربانی کریں آپ جائیں ان سے بات کریں, یہ افیکٹ ہو رہا ہے ہمارا ورک فورس کے اوپر. بہرحال نہیں سنی انہوں نے. ملتے تھے وہ اپنے پرسنل فیورز لے کے, اسٹیٹ فیورز کوئی نہیں لیے ان ملکوں سے پچھلے 8-10 سال کے اندر. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ حالات دن بر دن بدتر ہوتے جا رہے ہیں. تو میں اور یہ انڈیا نے اتنی لابنگ کی ہے یہ GCC کنٹری سے کہ آج وہ افیکٹ ہم پہ آ رہا ہے,